प्राइम मिनिस्टर था तो कहा गया, वो जब इस्लामाबाद में 4 महीने वो जो अपना उन्होंने शुरू किया हुआ था काम, तो उस पर उन्होंने 4 महीने, आपको पता है क्या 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 अल्फाज इस्तेमाल किए। हम नवाज, मैं उस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस में था इस्लामाबाद में, मुझे मेरे चीफ मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी ने कहा जी कि बाहर बहुत शोर शराबा है और ख़तरा है और ये है, तो हम हेलीकॉप्टर में यहाँ से चलते हैं, आप लाहौर चले जाएं या कहीं और चले जाएं। मैंने कहा यार क्या बात कर रहे हैं आप, ऐसे ज़माने में, हम ऐसे वक्त में मैं इस्लामाबाद को छोड़ के लाहौर चला जाऊं, आप मुझे कैसा मशवरा दे रहे हैं। तो मुझे कहने लगे कि ये देखें ना, आपको कह रहे हैं कि जी मैं नवाज शरीफ को उसकी गर्दन में रस्सा डाल के खींच कर मैं वज़ीर आज़म हाउस से बाहर निकालूंगा। ये अल्फाज उस शख्स के हैं जो आज जेल में है। और मैं हो फलां, तुम्हें हो आईजी, मैं तुम्हें जेल में डालूंगा। ओ चीफ सेक्रेटरी, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वो फलां, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैं तुम सबको जेलों में डालूंगा, तुम सबको मैं वो सलूक करूंगा जो तुम याद रखोगे। कहा इतना बड़े बड़े बोल मत बोला करो, मत बोला करो, आजी सीखो, आजी। अल्लाह ताला से माफी मांगो, जो करोगे फिर बाद में भरोगे, और जैसा करोगे वैसा भरोगे। वो कहते ना कि एज यू सो शैल यू रीप। तो इस दुनिया में जो करोगे सामने आएगा, एक दिन सामने आएगा। मैं तो आज कोई तकरीर के मूड में नहीं था, और आप जानते कि मैं आजकल ज़रा तकरीरें भी कम करता हूँ, लेकिन ये मैं बहुत सारी चीज़ें तो आज गिनवा भी नहीं रहा यहाँ पर, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो ना, ये ऐसे अनासर को कि कुछ सख्ती के साथ जो है ना वो डील करना चाहिए। और एक मुझे बताएं, वो जो 5 जजों ने मेरे खिलाफ जो फैसला किया था कि वज़ीर आज़म को निकाल दो, 25 करोड़ का एक वज़ीर आज़म है, उसको 5 जज बैठ के निकाल रहे हैं। और किस बिना पे कि तुमने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, और कितनी तनख्वाह, 10,000 दिरहम। तो लिहाजा तुमने उसको नहीं लिया, तुमने उसको अपने बुक्स में शो नहीं किया, लिहाजा तुम्हारी छुट्टी, तुम फारिग। 25 करोड़ के अवाम को 5 जज बैठ के इस बना पे फारिग करें, इस बना पे। जरा आप देखें तो सही ना कि वजह फारिग करने की क्या, तनख्वाह नहीं ली बेटे से। ये नहीं कि मैं आपसे तनख्वाह नहीं ली, या आपसे को मैं को 25 जो है 10,000 अरब लेके मैं गायब हो गया हूँ। मैंने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, वो भी 10,000 दिरहम। ये बताए कि कितना बड़ा जुल्म है। और फिर जो ये जो थे वहाँ के उस ज़माने के चीफ जस्टिस साकिब निसार, उसकी ऑडियो लीक मेरे पास आज भी मौजूद है। कहते हैं कि हमने तो भाई नवाज शरीफ को और मरियम को जेल में रखना है और इमरान खान को लाना है। और फिर मैं उन भेड़ बकरियों से पूछता हूँ जिसका मैंने अभी नाम लिया है कि आपने सुनी है कि साकिब निसार ने क्या कहा है? अगर सुन लो तो मेरे ख्याल आप भेड़ बकरियों वाला काम बंद कर दोगे। ये तो हाल था, किया कराया कुछ नहीं उन्होंने, और बर्तन भी सारे तोड़ दिए। भाई मैं तो आपके पास वहां गया था, बनी गाला में गया था मैं, कि आओ मेरे भाई, चलो मिल के मुल्क की खिदमत करते हैं। और वहां पे 1 घंटा मैंने आपके साथ बैठा। मैं वो 1 घंटा तो मैंने आपके साथ मीटिंग की, लेकिन वो आपने मुझे कहा जी हाँ जी बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। उसके बाद आप लंदन चले गए और धरने का प्रोग्राम बना के आप वापस आ गए, और यहाँ पे पाकिस्तान में आपने धरना शुरू कर दिया। ये धरनों की सियासत ने आज पाकिस्तान को ये दिन दिखाया जो मैं 75 साल की अभी बात की है मैंने,
انہی دھرنوں نے اور انہی لوگوں نے، اگر نواز شریف دیکھیں جو ہے وہ یہ پاکستان کے اندر اتنا اچھا کام کر رہا تھا، سستی بجلی، انتہائی سستی تھی بجلی، گیس سستی تھی، 10 روپے کلو سبزیاں ملتی تھیں، گھی سستا تھا، چینی سستی تھی، گوشت سستا تھا، غریب آدمی کا گزارا ہوتا تھا، پیسے مہینے کے بعد بچ بھی جاتے تھے، اور ملک ترقی کر رہا تھا۔ پاکستان کی مثال دنیا بھر کے لوگ دیتے تھے کہ اتنی ترقی کر رہا ہے، تو پھر مجھے نکالنے کی کیا ضرورت تھی؟ بھائی بتاؤ، یہ پاکستانی عوام صاحب، یہ آپ کا بھی اس میں قصور ہے، آپ بھی ذمہ دار ہیں۔ میں آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ ذمہ دار نہیں ہیں، آپ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ آپ نے کبھی پوچھا کہ اتنے اچھا کام ہو رہے تھے؟ بتاؤ مجھے، بتاؤ کہ اس وقت مہنگائی کا کوئی نام و نشان تھا جب نواز شریف وزیر اعظم تھا؟ تو پھر کیوں نکالا اس کو؟ اس کے بعد پھر آپ آج یہ دن آیا کہ آج وہ 1500 روپے کے جو ماہانہ بجلی کے بل ہوتے تھے آج 20 ہزار روپے کے ہو گئے۔ کبھی پوچھا اپنے آپ سے؟ پوچھا کبھی آپ نے؟ نہیں پوچھا۔ بس اسی بات کا افسوس ہے کہ اگر آپ ان چیزوں کا نوٹس نہیں لیں گے تو پھر پاکستان کے حالات خدا نہ خواستہ اسی طرح کے رہیں گے۔ وہ جج فیصلہ دے کے کہاں چلے گئے ہیں؟ پوچھا کبھی کسی نے ان کو؟ کیا ذرا آؤ بھی بیٹھو یہاں پہ، آپ بتائیں کہ آپ نے ایک منتخب وزیر اعظم کو، 25 کروڑ کے عوام کے وزیر اعظم کو آپ نے کیسے نکال دیا؟ کیسے نکال دیا؟ اور اس پریٹیکسٹ پہ نکالا کہ اس نے بیٹے سے تنخواہ وصول نہیں کی۔ خوددار قومیں جو ہوتی ہیں، غیرت مند قومیں جو ہوتی ہیں، وہ یہ سوالات پوچھتی بھی ہیں، ان کے جوابات حاصل کر کے رہتی ہیں۔ تھوڑا سا اس بات کا مجھے افسوس ہے، اور افسوس رہے گا اور رہنا بھی چاہیے کہ ایک شخص جو اپنا پاکستان کے لیے اتنا دن رات کام کر رہا تھا، تعمیر کر رہا تھا اس ملک کی، اس بندے کے ساتھ ایسا سلوک کیا تو کیوں کیا؟ تو اور وہ شخص جس نے ایک بھی اپنا وعدہ پورا نہیں کیا بلکہ وعدہ خلافیاں کی ہیں، اس شخص کی وجہ سے آج ملک کا یہ حال ہے۔ اور میں تو سمجھتا ہوں کہ ریاست ایک ماں ہوتی ہے، ماں، اور پھر ماں کو اپنے بچوں کی بڑی فکر ہوتی ہے، اور بچے اگر ان کی سر پہ چھت نہ ہو، وہ بیچارے اس طرح سے بچے گھوم پھر رہے ہوں اور بغیر چھت کے گھوم پھر رہے ہوں، کوئی سہارا نہ ہو، کوئی پوچھنے والا نہ ہو، تو پھر کیا ماں کو فکر نہیں ہوگی؟ کیا ماں چین سے جی سکے گی؟ اس کو سکھ کا سانس آئے گا؟ میں تو اس طرح دیکھتا ہوں اپنے ملک و قوم کو اور اپنی ریاست کو، لیکن ریاست کے ستونوں نے بھی کوئی ریاست کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ وہ ستون بھی ذمہ دار ہیں، میں بھی، مجھ جیسے لوگ بھی ذمہ دار ہیں، اور آپ بھی ذمہ دار ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔